बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, नवाज शरीफ की बड़ी ख्वाहिश है कि वो दो लोगों से बदला ले, खास तौर पे जनरल फैज हमीद से बदला ले। ऐसे में फैजाबाद धरना केस 28 सितंबर को उसका रिव्यू लगा दिया गया है। मैं आपको एक शिक दिखाने जा रहा हूं। जो फैजाबाद धरना में जो मुआहदा हुआ था, इसकी शिक नंबर 6 बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये सारी जिम्मेदारी एक फर्द पे डाल देती है और मैं आपको वो भी दिखाता हूं। नाज़रीन, डोनाल्ड लू से पाकिस्तान के वफ्द ने मुलाकात की है और जी हां, इमरान खान को निकालने के बाद पाकिस्तान को माफ कर दिया गया है। आपको डोनाल्ड लू का भी चेहरा दिखाता हूं। उस मुलाकात में तासुरात थे और आईएमएफ ने एक अनयूजुअल रिएक्शन दिया है। आपको वो भी सुनवाता हूं कि यहाँ जो झूठ बोला जा रहा है कि आईएमएफ ने कहा पेट्रोल की कीमत बढ़ा दो, आईएमएफ ने कहा पेट्रोलियम लेवी लगा दो, इमरान खान ने गलत मुआहदा किया था। आईएमएफ ने क्या कहा है ये भी आपको सुनाता हूं। तो पहले हम ये मुआहदा देखते हैं जिसमें जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद को नवाज शरीफ फंसाना चाहता है। शिक नंबर 6 के नीचे आपने ये तहरीर पढ़नी है। ये तमाम मुआहदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब और इनकी नुमाइंदा टीम की खसूसी काविशों के जरिए तय पाया, जिसके लिए हम इनके मशकूर हैं कि उन्होंने कौम को एक बहुत बड़े सानिया से बचा लिया। इसमें एहसन इकबाल के भी दस्तखत हैं, इसमें सेक्रेटरी दाखिला जो थे अरशद मिर्जा उनके भी दस्तखत हैं, इसमें तहरीक लब्बैक की लीडरशिप के भी दस्तखत हैं और नीचे बवसातत लिखा हुआ है जनरल फैज हमीद। ये 27 नवंबर 2017 को मुआहदा हुआ था। अब मसला ये है कि ज्यादा तनकीद की जाती है जनरल फैज हमीद पे, लेकिन जिस मुआहदे को बुनियाद बना के ये सारा केस है, इसी की अगर आप शिक नंबर 6 के बाद पढ़ लें तो वाज़े पता चलता है कि जनरल फैज हमीद सिर्फ आर्मी चीफ की नुमाइंदगी कर रहे थे। ठीक है जी, बॉस ने आपको हुक्म दिया, आपने जाके उस पर अमल किया। लेकिन आप देखेंगे कि तनकीद और तोपों का रुख सिर्फ एक बंदे पर होगा, जनरल फैज हमीद पे। बज़ाहिर ऐसा नजर आता है, लेकिन ज़ाहिर है कि ये भी हम जल्दी में बात कर रहे हैं। ये दिखाना आपको इसलिए जरूरी था कि आपको 28 तारीख से पहले यह पता हो कि असल जिम्मेदार कौन है और ज्यादा टारगेट पे कौन आ रहा है। मैं ये चाहता हूं कि अगर एहतसाब होना है तो सबका हो। मैं तो यहां तक भी कहने के लिए तैयार हूं कि फिर सिकंदर मिर्जा से शुरू करें, अयूब खान से, और उनको भी अलामती तौर पे सजाएं दें। अलामती सजाएं हो सकती हैं आइन तोड़ने की, और जब अलामती सजाएं हो जाएंगी तो फिर आइंदा भी किसी के लिए कानून और आइन तोड़ना आसान नहीं रह जाएगा। मैं तो यहां तक जाने के लिए तैयार हूं, लेकिन खदशा मुझे यह है कि यह सिर्फ नवाज शरीफ की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए किया जा रहा है और एक्चुअली एहतसाब नहीं है। यहां पे मेरा इख्तलाफ और एतराज है। क्यों? एबीएन न्यूज के ब्यूरो चीफ को एफआईए रात को आके घर से उठा के ले जाता है। आज 2 रोजा जिस्मानी रिमांड भी दे दिया गया है। ये एक सहाफी है, इसने कोई ट्वीट कर दी, ठीक की गलत की ये बात की बात है, लेकिन बगैर प्रोसीजर फॉलो किए एक सहाफी को उठा लिया गया, लेकिन आईनी काजी खामोश है। जबकि यही अगर हरकत मतीउल्लाह जान या उनके किसी हमख्याल रिपोर्टर या सहाफी के लिए होती तो वो फौरन एक्टिव होते और उसी टाइम बरामदगी करवा लेते, साफ बताते कि आइन ने हमें आज़ादियां दी हुई हैं और वो प्रोटेक्टेड हैं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और यहाँ पे एक सहाफी को जलील किया गया, बाकायदा कैसे मग शॉट लेते हैं वो लेके और मीडिया पे, सोशल मीडिया पे डाला गया। इसलिए मुझे काजी के किरदार पे स्टिल शक है और बहुत ज्यादा शक है। आईनी काजी अपनी आंखों के सामने आइन टूटता हुआ देख चुका है। क्या ये वक्त नहीं था कि वो आके 90 दिन में इलेक्शन को मेक श्योर करवाता? सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला मौजूद है जिसमें पंजाब में इलेक्शन का ऑर्डर है 14 मई का, उसमें तौहीन अदालत हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट की। क्या आईनी काजी का ये फर्ज नहीं था? क्या आईनी काजी सुप्रीम कोर्ट का हुक्म इंप्लीमेंट करवाता, नहीं तो सजाएं देता लोगों को? लेकिन एक हफ्ता होने वाला है, आईनी काजी की फुर्तियां सिर्फ उस तरफ हैं कि अब तक यही नजर आ रहा है कि हर वो चीज जो नवाज शरीफ के फायदे में है वही की जा रही है। पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जिससे डायरेक्टली नवाज शरीफ इफेक्ट होता है, और ये चीज भी डायरेक्टली लगता है कि नवाज शरीफ की ख्वाहिशात की तामील जारी है। तो प्लान 2023 पे अभी तक तो मनोवन अमल हो रहा है। अल्लाह करे कि इसमें कोई तब्दीली आ जाए और कोई बेहतरी हमें होती हुई नजर आए। नाजरीन, ये तस्वीर जरा मुलाहिजा करें। आपको सामने डोनाल्ड लू नजर आ रहा है, हंसता मुस्कुराता, बड़े खुश हैं सारा वफ्द, और इस तरफ पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बैठे हुए हैं। तो ये आपको बताता है कि वो डोनाल्ड लू जो ये कहता था कि इमरान खान रहा तो बड़े संगीन नतायज होंगे और निकाल दिया तो माफ कर दिया जाएगा, उसकी खुशी ये बताती है
کہ پاکستان کو معاف کر دیا گیا ہے. خاص طور پہ امریکہ نے تو کہا تھا کہ صرف اسے نکالو. پاکستان میں اتنے وفادار لوگ ہیں کہ انہوں نے اٹھا کے جیل میں ڈال دیا. اس پر ڈونلڈ لو کی خوشی تو بنتی ہے. مسئلہ یہ ہے میرے پاکستانیوں کہ 25 کروڑ لوگوں کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ ایک امریکی انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ دھمکی دیتا ہے اور اس پہ ایک ملک کے سٹنگ پرائم منسٹر کو نہ صرف حکومت سے نکالا جاتا ہے بلکہ 200 مقدمات کر کے اور بعد میں ملک دشمن غدار قرار دینے کی کوشش کر کے اس کے خلاف ڈاکیومنٹریاں چلا کے اور اس کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. آپ کو پچھلی حکومت یہ بتاتی رہی کہ بڑے مہنگے معاہدے ہوئے ہیں, پیٹرول کی قیمتیں بڑھانا مجبوری ہے, یہ سب کچھ ہے. آئی ایم ایف نے ان یوزول ایکشن لیا ہے اور جواب دیا ہے. میں چاہتا ہوں یہ جواب آپ خود سنیں, پھر میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. ان کو سمجھ آ جائے گا ان کے لیے ایکسپلینیشن ضروری نہیں ہے, لیکن اگر کسی ایک دو بندوں کو سمجھ نہ آئے تو میں ایکسپلین بھی کر دوں گا کہ یہ کیا کہہ رہی ہیں. In Pakistan. Let me send a simple message to everybody in Pakistan. What we are asking in our program is please collect more taxes from the wealthy and please protect the poor people of Pakistan. I do believe that this is in line with what people in Pakistan would like to see for the country. آئی ایم ایف کی ہیڈ کرسٹینا جارجیوا کہتی ہیں کہ ہم تو پاکستان سے چاہتے ہیں کہ آپ امیر لوگوں سے ٹیکس لیں اور غریبوں پہ بوجھ نہ ڈالیں, اور یہ وہی کچھ ہے جو پاکستان کی عوام بھی چاہتی ہیں. لیکن ہمیں پاکستان میں یہ تلوے چاٹ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ یہ ہے, اس وجہ سے پیٹرول کی قیمت بڑھا دی ہے. آئی ایم ایف کی ہیڈ کو خود کہنا پڑ گیا کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے, ہم صرف کہہ رہے ہیں امیر لوگوں سے ٹیکس لو. تو کیا پیٹرول کی قیمت بڑھا کے صرف امیر لوگوں سے ٹیکس لیا جا رہا ہے؟ کیا غریب جس نے موٹر سائیکل میں ڈلوانا ہے, جس نے رکشے میں ڈلوانا ہے, جس نے اپنی ٹیکسی میں ڈلوانا ہے, جو محنت مزدوری کرتے ہیں, جو بائکیا جیسی چیزیں چلاتے ہیں, آپ مجھے بتائیں یہ جھوٹ کب تک چلے گا کہ آئی ایم ایف کو بولنا پڑا کہ ہم تو پاکستانی عوام کے ساتھ ہیں, تمہارے حکمران ہی تمہارے خلاف ہیں؟ یہ اس ویڈیو کا سیدھا سیدھا یہ مطلب ہے. ورنہ اتنا بڑا بیان دینے کی انہیں کیا ضرورت ہے, آپ مجھے بتائیں. یہ صرف اس لیے دیا گیا ہے, یہ شرم دلانے کی کوشش کی گئی ہے اس حکومت کو, لیکن ان کو شرم بالکل نہیں آئے گی, یقین مانیں, کیونکہ شرم یہ اتار چکے ہیں. پاکستان اس ٹائم بنانا ریپبلک کی اگر کسی نے کہنا نا کہ آپ پریکٹیکل اگزامپل بتائیں کہ واٹ از اے بنانا ریپبلک, ساری فنگرز پوائنٹ ہوں گی پاکستان کی طرف کہ اگر آپ نے کوئی دنیا میں بنانا ریپبلک دیکھنا ہے تو یہ ہے وہ ملک جو بنانا ریپبلک ہے. نہ آئین, نہ قانون, نہ بولنے کی آزادی. ایک گھٹن کے ماحول میں انہیں لگتا ہے کہ یہ ترقی کریں گے, کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے. جب تک آزادی کا ماحول نہیں ملے گا ملک ترقی نہیں کر سکتا. یہ بنیادی بات کچھ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. نواز شریف کی خواہشات ہیں وہ تو ختم ہونے میں نہیں آ رہی. قاضی صاحب ہیں, ان کا ابھی تک جو دونوں کیسز انہوں نے لگائے ہیں وہ دونوں نواز شریف کی خواہشات کے مطابق ہیں. تو ہم کیسے یہ مان لیں کہ یہاں پہ کوئی آئینی قاضی ہے, اصول پسند انسان ہے, وہ پاکستان کے حق میں اچھا ہوگا, وہ سویلین بالادستی قائم کرے گا؟ کیونکہ ابھی یہاں پتہ چل جائے گا سویلین بالادستی کا کہ اس کیس کا ایسا فیصلہ آئے گا کہ اس کے بعد مستقبل میں بھی کسی کے لیے آئین توڑنا مشکل ہو جائے گا. اور یہ الیکشن جو ڈیلے کا فیصلہ کہیں اور ہوا ہے الیکشن کمیشن میں نہیں, یہ فیصلہ فوراً تبدیل ہوگا. اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر یہ سمجھ لیں کہ صرف نواز شریف کی خواہشات پوری کی جا رہی ہیں. اور اتنا ظلم, اتنا جبر صرف ایک بندے کی خواہشات پوری کرنے کے لیے, کتنا نیچے ہم اور کتنا نیچے ہم گریں گے. عالمی اسٹیبلشمنٹ اور ان کے مورے جو گوال منڈیلا ہے اس کی خواہشات پوری کرنے کے لیے, وہ عالمی اسٹیبلشمنٹ کا مورا ہے, یہ یاد رکھیے گا. گوال منڈیلا پاکستان کے لیے ایک قرض ہے. جب تک یہ پاکستانی پولیٹکس میں ہے میں سمجھتا ہوں پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.